यार ये तो हो गई किताबी बात, हम सबको यही लगता है कि यार लोगों को जोड़ना है, मिल के चलना है। $80,000 कितों है वो दस? सर 80,000 की जो जर्नी है वो आसान नहीं थी, इसको पूरा 1 साल लगा। हमारी एजेंसी ने 80,000 का रेवेन्यू जनरेट किया है। 10 प्रोफाइल्स, 10 डिफरेंट माइंड्स, तो उनको एक जगह पे अलाइन रखना और उनसे अपनी मर्जी के मुताबिक काम लेना, इन अदर वर्ड सही काम लेना, कैसे मैनेज करते हो? टीम मैनेजमेंट के अंदर अगर हम ये देखें कि क्लाइंट को डिलीवरी पहले देनी है, क्योंकि अगर वो है तो बिजनेस है। अगर क्लाइंट चला जाएगा तो हमारे पास हमारी अर्निंग स्टॉप हो जाएगी, हम वो गोल अटेन नहीं कर पाएंगे जो हमने सेट किया। तो सिर्फ स्टार्ट कहाँ से हुआ? आपने MBA किया, पुराने ज़माने में किया, लगते नहीं हो आप पुराने ज़माने के वैसे। मेरा ब्रॉट अप सारा कराची का हुआ एंड आई वाज द एल्डर किड इन माय फैमिली। तो अच्छे ब्राइट स्टूडेंट थे या बस एवरेज? MBA में ब्राइट था, मैट्रिक में ब्राइट था, लेकिन जो मेरा प्री इंजीनियरिंग था वो अच्छा नहीं गुजरा, क्योंकि मैंने अंडर 17 भी खेलने की कोशिश की। क्या पैसे कम दे रहे थे या ग्रोथ नहीं थी, किक नहीं मिल रही थी, क्या ऐसी चीज़ थी? मैंने अपने इस कॉर्पोरेट लाइफ के एक्सपीरियंस मैंने बहुत सारे ऐसे अपने कोलीग्स देखे जो बहुत टैलेंटेड थे, लेकिन किसी भी वजह से वो अपने उस टैलेंट को आगे परस्यू नहीं कर पा रहे थे। अच्छा, वैसे पर्सनल सा क्वेश्चन है, किस रेंज में थी सैलरी वहाँ पे? 2010 में सऊदी गया था, उस वक्त मेरी 1500 रियाल से थी और मैंने ख़त्म किया था 5,000 पे। सो इट्स वाज अ गुड हैंडसम अमाउंट। यार लोग सीख रहे होते हैं इस आपकी बातों से, तो बी वेरी केयरफुल व्हाइल यू स्पीक कि इट्स नॉट सो इजी कि आप सऊदी अरब में 5,000 रियाल की उस वक्त जॉब छोड़ के आ जाओ। क्यों जी, मैं अपना करियर जो है ना, अपना एम्बिशन परस्यू करूंगा। सर वहीं से रियलाइज हुआ कि जॉब इज़ नॉट अ कप ऑफ टी फॉर मी। लगे आता हूँ, सऊदी अरब में जॉब मिलती कैसे है, क्या करना पड़ता है? आपको कैसे मिली थी? जॉब बोर्ड्स होते हैं, जॉब बोर्ड्स पे आप सीवीज ड्रॉप करते हैं और कंपनीज हेड हंट कर रहे होते हैं। वो आपको पाकिस्तान में रिक्रूटर्स के थ्रू आपको कांटेक्ट करते हैं कि आपने अप्लाई किया था, आपकी ये रेलिवेंसी है, सो वी आर कमिंग ऑन दिस डे टू गिव योर टू टेक योर इंटरव्यूज। अच्छा, अब पाकिस्तान वापस आ गए, फिर क्या हुआ? देन ये था कि यार मैं अब अपने आप को अप स्केल कैसे करूं, कि यार मैं कौन सा स्किल ऐसा पकड़ूं जिसकी वजह से मैं उस टारगेट को अटेन करूं जो एटलीस्ट मैं वहां पे अर्न कर रहा था। अमेज़न वालों को अच्छे खासे रगड़े फिरे हैं यार, मैं तो जिससे मिलता हूँ कोई मतलब 40-50 लाख से कम ही नहीं आता नुकसान में। ई कॉमर्स इट्स नॉट लाइक अ इजी कप के, किसी के लिए वो नहीं है कि कोई बंदा इसको रातों रात समझे कि यार स्टार्ट कर दूं और मैं मिलियनेयर बिलियनेयर बन जाऊंगा। अगर एजेंसी की बात करें, आपने स्टार्ट लिया, इतने बड़े बड़े जिसके इतना रिस्क भी लिए, जॉब्स क्विट करना आई थिंक आसान नहीं होता, मुश्किल काम है। तो अब $80,000 तक एजेंसी को ले जाना, इट्स नॉट सो इजी। मैं CBTX का स्टूडेंट हूँ प्राउडली, अल्हम्दुलिल्लाह। जो चीज़ मैंने यहाँ पे देखी और जो चीज़ लोग मिस करते हैं ऑब्वियसली एजेंसीज में, वो कोलैबोरेशंस की तरफ नहीं जाते। लोगों को एक प्रोफाइल चलाने में वक्त पड़ जाता है, आप 10 एक्टिव प्रोफाइल्स, हाउ यू मैनेज इट? इसमें मेन थी ट्रांसपेरेंसी और कम्युनिकेशन, कि यार ये मसला है, इसको अगर नहीं करो ना तुम ऊपर जा पाओगे ना मैं ऊपर जा पाऊंगा। हमारे यहाँ लोग या हमारे यहाँ जो फ्रीलांसर हैं वो इस चीज़ को वैल्यू नहीं देते। मोस्टली हम देखते हैं कि 90-95% जो अपवर्क पे काम करने वाले हैं, $5,000 जो है ना उनका लास्ट एक स्टॉप होता है पर मंथ, उससे आगे नहीं बढ़ पाते। क्या समझती हो आप, क्या बैरियर है? तो वही है कि एक तो एजेंसी एंटिटी की तरफ नहीं जाते, वो इंडिविजुअल कैपेसिटी में काम कर रहे होते हैं, ठीक है, वो एक लिमिटेड तक की करके थक जाते हैं, बस वो कहते हैं ठीक। दूसरा वो ये नहीं देखते कि मैंने अपनी उस स्किल को ग्रो करने के लिए मैं अपने ऊपर भी इन्वेस्ट करूं, कुछ और प्रोफाइल लूं, किसी और को साथ जोड़ूं, ताकि मैं मजीद अपने विंग्स को फैलाऊं, ताकि और मेरे पास काम आना शुरू हो। अच्छा, इसमें इस हद तक सच्चाई है कि कहा जाता है कि जिस तरह हम नॉर्मल एक ब्लॉगिंग वेबसाइट को रैंक कर लेते हैं जल्दी, जो ई कॉमर्स का स्टोर होता है उसको SEO के थ्रू बहुत जल्दी रैंक नहीं किया जा सकता, तो गूगल ट्रस्ट करने में थोड़ा टाइम लेता है। इसमें किस हद तक सच्चाई? हम अपने सोशल हैंडल्स के ऊपर उस तरह से एग्रेसिव अप्रोच रखते हैं, नंबर 1। नंबर 2, हमारी जो प्रोडक्ट की जो पिक्चर क्वालिटी होती है वो ज़्यादा अपीलिंग होती है। द थर्ड थिंग जो बहुत सारे कंपेटर्स हमारे मिस करते हैं, उन पे कंटेंट नहीं होता जो हमने सीखा SEO के अंदर, कि हमने कंटेंट गूगल के लिए बनाना है। इसमें ऑफ पेज करते हो या बस ऑन पेज से जो है ना काम? नहीं, ऑफ पेज करते हैं सर। फॉरम लिंक्स हमारे जो मेन है, नार्डल स्ट्रेटेजी हमने सीखी वो इम्प्लीमेंट करते हैं, उसको सर उससे पुश मिलता है ऑनेस्टली। आज किसी के पास $1,000 है, कोई बैकलिंक, कोई वेबसाइट, कोई कुछ मौजूद नहीं है, आपने उसको स्टार्ट से लेके चलना है और उसकी सेल $500 पर मंथ तक ले जानी है। सबसे फर्स्ट थिंग है कि हमने उसका यूजर एक्सपीरियंस, वेबसाइट का, अपने स्टोर का यूजर एक्सपीरियंस बेहतर करना है। अगर वो खराब है तो थोड़ा सा पैसा हमने उस पर लगाना है। व्हाट्स द फर्स्ट या बिगेस्ट रेड फ्लैग व्हाइल हायरिंग? हमने किसी को ट्रेन किया, वो हमारी तरफ से गया, उसने सेम प्रोफाइल बनाई, ठीक है, और हमारी क्लाइंट को पिच कर दिया, कंपेटिटर बन गया। तो यहाँ पे हम अगले बंदे को इतना स्पेस देते हैं कि वो ट्रांसपेरेंट हो। अच्छा, तौसीफ, यू हैव अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस, जिंदगी के सारे टेस्ट जो है ना ले चुके हो। अपने जूनियर्स को जो इस वक्त आए हुए हैं, आप तो माशाल्लाह मेंटोर भी हो हाई स्किल्स में, उनको क्या पैगाम देना चाहोगे? किन चीज़ों का वो ख्याल रखें कि वो नेक्स्ट तौसीफ बन जाए? जो यंगस्टर्स भी है ना सर,
अगर किसी को क्विक सक्सेस भी मिल जाती है ना, वो समझता है कि नहीं अब मुझे सब कुछ आता है, अगले बंदे को कुछ नहीं आता। क्विक सक्सेस भी आज की जनरेशन के लिए एक रेड फ्लैग है। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तनवीर नाडला। आज आपको मिलवाते हैं बहावलपुर के तौसीफ महर से। इनकी स्टोरी ज़बरदस्त, मतलब मैं सब स्टोरीज को ज़बरदस्त कह देता हूं, लेकिन ये थोड़ी इलीट है। इन्होंने कॉर्पोरेट सेक्टर में जॉब की कराची में, कराची यूनिवर्सिटी से MBA किया, उसके बाद दुबई गए, वहाँ पे जॉब की, उसके बाद सऊदी अरेबिया गए, वहाँ पे कॉर्पोरेट जॉब की, वहाँ से वापस आए कराची में, वहाँ पे जॉब की, वहाँ से जॉब क्विट करके बहावलपुर में आके बैठ गए। अमेजोन ट्राई किया, फेल हुए, 4-5 मिलियन नुकसान किया। उसके बाद आई स्किल्स ज्वाइन किया, SEO सीखी और आज माशाल्लाह 10 एक्टिव अपवर्क प्रोफाइल के साथ एक एजेंसी रन कर रहे हैं, जिसकी सालाना जो लास्ट ईयर का रेवेन्यू है तकरीबन $80,000 है। इसके साथ अपने क्लाइंट के साथ ही मिलके एक SEO बेस्ड ई-कॉमर्स स्टोर रन कर रहे हैं, जिसकी लास्ट 12 मंथ्स का रेवेन्यू $60,000 है। तो इतना वास्ट इनका एक्सपीरियंस है, और इससे भी अच्छी बात ये है कि ये आई स्किल्स में ई-कॉमर्स SEO के ट्रेनर हैं। जो आप में से अभी आई स्किल्स में हैं तो वो इनको ऑब्वियसली जानते होंगे, जो नहीं है तो ये ई-कॉमर्स SEO सिखाते हैं आई स्किल्स के अंदर। आइए आपको मिलवाते हैं तौसीफ से। आज इनसे पूछेंगे कि कॉर्पोरेट से जंप कैसे किया, दूसरी साइड पे पहुंच गए, वहां से जंप करके सऊदी अरेबिया पहुंच गए, वहां से जॉब क्विट की, वापस आ गए, कराची जैसे बड़े शहर को छोड़ के बहावलपुर जैसे छोटे शहर में आ गए, वहां पे अमेजोन ट्राई किया, फेल हो गए, 4-5 मिलियन रुपए का नुकसान कर बैठे, फिर खुद को मैं रेजिलियंस की जो बात करता हूँ, फिर खुद को जो बैकअप किया, फिर उठाया, और आज माशाल्लाह एक बहुत ही कामयाब एजेंसी रन कर रहे हैं, क्लाइंट के साथ मिलके एक स्टोर रन कर रहे हैं, और आई स्किल्स जैसे इदारे में माशाल्लाह मेंटोर के फराइज भी सर अंजाम देकर बहुत सारी जिंदगियों में मस्बत बदलाव ला रहे हैं। तौसीफ क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो 10 मच। रुपए हो गए, मैंने इतना अच्छा जो है ना इंट्रोडक्शन कराया आपका। थैंक यू सो मच सर, ऑनर्ड। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। आई होप कि आज का हमारा जो पॉडकास्ट है वो लर्निंग के लिए बहुत कुछ होगा हमारे ऑडियंस के लिए। इंशाल्लाह। तौसीफ, स्टार्ट कहाँ से हुआ? आपने MBA किया, पुराने ज़माने में किया, लगते नहीं हो आप पुराने ज़माने के वैसे। तो उसके बाद कॉर्पोरेट जॉब कैसी हुई, कॉर्पोरेट जॉब का एक्सपीरियंस कैसा रहा, और उसके बाद जॉब क्विट करके ऑनलाइन एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आना कितना चैलेंजिंग था? कॉर्पोरेट लाइफ जैसे स्टार्ट हुई जब मैंने MBA फाइनेंस कंप्लीट किया कराची, मेरा ब्रॉट अप सारा कराची का हुआ, एंड आई वाज द एल्डर किड इन माय फैमिली, कि मैं घर में सबसे बड़ा था, तो ज़ाहिर जिम्मेदारियाँ भी उस तरह से थी कि मैंने जल्दी अपनी एजुकेशन कंप्लीट करके एक प्रैक्टिकल वर्ल्ड में स्टार्ट करना था, और मैं अपने फैमिली को ब्रॉट अप कर पाता, लेके चल पाता, अपने वालिदैन की चीज़ों को लेके चल पाता। सो व्हेन आई कंप्लीट माय MBA, उसके बाद ज़ाहिर है प्रैक्टिकल यही था कि जॉब्स करनी है, जो एक ऑर्थोडॉक्स मेथड होता है कि बंदा कॉर्पोरेट में जाता है, और फाइनेंस के अंदर आपको पता है कि इट्स जस्ट अ बुक कीपिंग। अच्छे ब्राइट स्टूडेंट थे या बस एवरेज? MBA में ब्राइट था, मैट्रिक में ब्राइट था, लेकिन जो मेरा प्री इंजीनियरिंग था वो अच्छा नहीं गुजरा, क्योंकि मैंने अंडर 17 भी खेलने की कोशिश की। तो क्रिकेट? जी सर। अच्छा। कराची से तो क्लब क्रिकेट मैंने खेली, उसकी वजह से मेरी स्टडी अफेक्ट हुई, जिसकी वजह से वालिद साहब ने बोला कि नहीं अब फोकस करो पढ़ाई पे। मेरा अंडर 19 पे मिस हो गया था। सो देन ऑब्वियसली आई क्विट फ्रॉम साइंस प्री इंजीनियरिंग फ्रॉम कॉमर्स, एंड देन कंप्लीटेड अ मास्टर डिग्री इन फाइनेंस, और फिर मैंने अपना कॉर्पोरेट कैरियर स्टार्ट किया डॉलेंस से। डॉलेंस हेड ऑफिस से मैंने स्टार्ट किया। डॉलेंस? जी सर, हेड ऑफिस से मैंने स्टार्ट किया, एंड देन आई मूव टू बिग वेरी बिग FMCs एंड स्पेंड 5 years इन गल्फ एज वेल। मैंने अलमराई एक प्लाटिनम स्टेटस FMC कंपनी है, मैंने उसमें भी एज अ इंटरनल ऑडिट काम। सऊदी अरेबिया में या दुबई में? सर सऊदी अरेबिया में, उनका हेड ऑफिस सऊदी में। सो मैं नॉर्थ रीजन को ऑडिट हम लोग परफॉर्म करते थे। वहीं से रियलाइज, उनका हेड ऑफिस आई थिंक दमाम वाली साइड? नहीं सर, रियाद में। रियाद में? जी, लेकिन मैं नॉर्थ रीजन देखता था, जद्दा, रियाद, खमीस और इस साइड पे मक्का मदीना की तरफ। सर वहीं से रियलाइज हुआ कि जॉब इज नॉट अ कप ऑफ टी फॉर मी, बिकॉज ऑब्वियसली प्राइवेट जॉब हो या गवर्नमेंट जॉब हो, उसमें एक इनसिक्योरिटी बंदे की रहती है, और आई वाज द गाय। क्या पैसे कम दे रहे थे, या ग्रोथ नहीं थी, किक नहीं मिल रही थी, क्या ऐसी चीज थी? स्टैग्नेंट थी, ग्रोथ नहीं थी। ओके। MBA करने के बाद आई वाज थॉट कि यार मैं बस यही लाइफ है कि भाई 9 बजे जाओ, 8 बजे घर वापस आओ, फिक्स सैलरी मिले, साल बाद बोनस मिले। क्या बुराई है यार ऐसी लाइफ में? मजे की सर लाइफ होती है। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मेजॉरिटी लोग इस चीज़ को बड़ा सेफ फील करते हैं, इट्स लाइक अ सेफ हेवन फॉर मैनी ऑफ देम। लेकिन अगर मैं ऑनेस्ट बताऊं, सो बुराई उसमें जो नई नज़र आती वो ये है कि उसमें उनको ग्रोथ नहीं नज़र आ रही होती, वो रिस्क टेकर नहीं होते, वो अपने आप मतलब जो उनके एम्बिशंस होते हैं, ख्वाब होते हैं, वो उसको सिर्फ सोचते रहते हैं, उसको प्रैक्टिकली कर नहीं पाते। अब उसके लिए ज़्यादा रिस्क अच्छा, लेना इस पड़ता है। बात को ना मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है,
مجھے جو سمجھ آتی ہے جو جاب ہوتی ہے یہ آپ کی کریٹیوٹی کو کل کر دیتی ہے. مطلب جو آپ ایک انوویٹیو مائنڈ کے ساتھ آپ براٹ اپ ہوئے ہوتے ہیں تو جاب میں وہ جو 9 to 5 والا پورا سرکل ہے کہ ایک اسپیسیفک پیٹرن میں کام کرنا ہے, صبح اٹھنا ہے, وہی پیٹرن ہے, وہی کام کرنا ہے, پھر شام کو گھر آ جانا ہے, تو مجھے لگتا ہے کریٹیوٹی جو ہے نا وہ تھوڑی کل ہو جاتی ہے. اور جو کریٹیو لوگ ہوتے ہیں ان کو جاب کسی نہ کسی موقع پہ جا کے کوئٹ کرنی پڑتی ہے. بالکل سر میں نے اپنے اس کارپوریٹ لائف کے ایکسپیرینس میں نے بہت سارے ایسے اپنے کولیگز دیکھے جو بہت ٹیلنٹڈ تھے, لیکن کسی بھی وجہ سے وہ اپنے اس ٹیلنٹ کو آگے پرسو نہیں کر پا رہے تھے. جیسے میرے کولیگ تھے سعودیہ میں, ہی از اے ویری گڈ سنگر, وہ اچھا گاتے تھے, لیکن کیا کہ پیچھے فیملی تھی کراچی میں, کام کرنا ہے, وہ اپنے اس سپورٹ کرنا ہے, پرسو نہیں کر پا رہے تھے. میں کوئی رسک بھی لوں, اس طرح سے ایسے لوگ میں نے دیکھے جو گاڈ گفٹڈ بزنس مینس تھے سعودیہ میں نے دیکھے کہ یار وہ بزنس ان کے پاس آئیڈیاز تھے, کرنا بھی چاہتے تھے, لیکن دے آر افریڈ ٹیک اے رسک, یار میں بریک لوں اور میں جا کر. جی سو اسی وہی والی بات کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا کہ اپنے آپ کو سمجھے. کسی کو دیر لگتی ہے, کوئی جلدی سمجھ جاتا ہے. سو آئی واز دا ون کہ میں نے اس چیز کو بڑا لیٹ ریئلائز کیا, لیکن ریئلائز ہو گیا کہ میں نے جب دوسروں کو دیکھا کہ یار یہ لوگ بھی کرنا چاہتے ہیں لیکن کر نہیں پا رہے, تو میں کیوں نہ اس چیز کو آگے لے کے چلوں, اور میں کیوں یہیں پہ رکا رہا ہوں کہ میں صرف یہ دیکھتا رہوں. کیونکہ دیکھیں سر ایک اور چیز بھی تھی, آپ بھی اس چیز سے ہیں کہ ہمیشہ ایک چیز آتی ہے فائنانس میں ہو یا کوئی بھی ہو, کوئی نہ کوئی کمپٹیشن چل رہا ہوتا ہے, CA, ICCA, ACCA, یو نیم اٹ. تو وہ چیز بھی ایک فیئر فیکٹر تھی کہ یار کب تک یہ چیز رہے گی اور کب میں اپنے آپ کو دیکھوں گا کہ ایک اچھی لیول پہ فیلڈ نہ چینج ہو جائے. اچھا ویسے پرسنل سا کوسچن ہے, کس رینج میں تھی سیلری وہاں پہ؟ میں نے سر اسٹارٹ کیا تھا آنیسٹلی جب میں گیا تھا 2010 میں سعودیہ گیا تھا, اس وقت میری 1500 ریال سے تھی اور میں نے ختم کیا تھا 5000 پہ. سو اٹس واز اے گڈ ہینڈسم اماؤنٹ. اکوموڈیشن بھی ان کی طرف سے کس ایئر کی بات ہے یہ؟ سر 2015 میں واپس آیا تھا, 2010 میں گیا تھا. اچھے پیسے اس وقت تو مجھے اور ٹیکس بھی نہیں جہاں لگا تک تھا. یاد پڑتا ہے ریال بھی کوئی 27 روپے کا تھا. جی جی ایگزیکٹلی سر, 25-27 اس وقت ٹیکس بھی نہیں لگا تھا, اکوموڈیشن بھی ان کی تھی, کھانا بھی ان کا تھا. ہاں ویٹ بھی نہیں ہوتا تھا. جی ویٹ بھی نہیں تھا اس وقت. 15 واپس آیا. سو اگین جب میں یہاں آیا تو اب وہ مائنڈ سیٹ تھا کہ یار وہاں پہ ایک لیونگ اسٹینڈرڈ اچھا صاف ستھرا, نہیں بغیر سوچے سمجھے واپس آ گئے. پلان یہ تھا کہ یہاں پہ آگے کچھ کرنا ہے, ایک کوئی نہ کوئی ایک پیشن تھا کہ یار میں نے اپنا لوگ سیکھ رہے ہوتے ہیں اس آپ کی باتوں سے, تو بی ویری کیئرفل وائل یو اسپیک کہ اٹس ناٹ سو ایزی کہ آپ سعودی عرب میں 5000 ریال کی اس وقت جاب چھوڑ کے آ جاؤ. کیوں جی میں اپنا کریئر جو ہے نا اپنا امبیشن پرسو کروں گا. سر چیلنجز تھے, مجھے نہیں لگتا کہ یہ کوئی نہیں بالکل اتنا بریو ہو سکتا ہے. چیلنج تھے کہ یار میں نے فیملی کو کیسے سپورٹ کرنا ہے. میرڈ والی بات پہ بھی آتے ہیں ویسے تھوڑی دیر میں. اب وہاں پہ کیونکہ ایک کمپنی بڑی تھی اور ہماری جاب تھی موومنٹ کی, ہماری کنٹینیوس موومنٹ, تو فیملی کو وہاں پہ لے کے جانا مشکل ہو گیا. جی آڈٹ میں تھا, ٹریولنگ کرنی پڑتی ہوگی, تو اس لیے فیملی کو وہاں پہ سسٹین کرنا مشکل تھا. تو ایک چیلنج یہ بھی تھا کہ میں نے کہا یار میں اب یہاں پہ کتنا عرصہ سروائیونگ کروں گا اور فیملی کو کیسے لے کے آؤں گا. سو آئی ٹیک اے ڈیسیجن کہ میں نے رسک لے کے میں نے کہا کہ نہیں یار آئی ہیو ٹو گو بیک ٹو ٹیک اسپینڈ ٹائم ود فیملی. والدین ہیں ان کے ساتھ ٹائم گزاروں اور اپنے نہیں ٹائم گزارو گے تو پیسے کہاں سے آئیں گے. سر مائنڈ میں یہ تھا میرے کہ میں اس جاب سے نکل کے وہاں پہ پاکستان جی کوئی اور ساتھ ساتھ کسی اسکل کو پرسو کروں گا. ٹھیک ہے, کیونکہ آنیسٹلی بتاؤں اس وقت میرے پاس کوئی اسکل نہیں تھا سوائے بک کیپنگ اینڈ رپورٹنگ کے, جو ہم نے کارپوریٹ سے سیکھا تھا کہ یار ایک رپورٹنگ ہوتی ہے, کمیونیکیشن ہوتا ہے کہ ہم اس چیز کو پرسو کر سکتے ہیں. تو میں نے یہاں پہ آ کے واپس میں نے اچھا چلے لگے آتا ہوں سعودی عرب میں جاب ملتی کیسے ہے, کیا کرنا پڑتا ہے, آپ کو کیسے ملی تھی؟ سر پرانی بات ہے وہ چیزیں شاید اب ویلڈ نہ ہو. جاب بورڈز ہوتے ہیں, جاب بورڈز پہ آپ CVs ڈراپ کرتے ہیں آن لائن ہی, اور کمپنیز ہیڈ ہنٹ کر رہے ہوتے ہیں, ہیڈ ہنٹرز ہوتے ہیں, ان کی ایجنسیز ہوتی ہیں, وہ آپ کو پاکستان میں ریکروٹرز کے تھرو آپ کو کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ آپ نے اپلائی کیا تھا, آپ کی یہ ریلیونسی ہے, سو وی آر کمنگ آن دس ڈے ٹو گیو یور ٹو ٹیک یور انٹرویوز. مطلب ان کمپنیز نے بھی آؤٹ سورس کیا ہوتا ہے جی, اور جو ریکروٹرز ہوتے ہیں وہ آپ لوگوں کو پکڑ کے آپ لوگوں کو ویٹ کر کے ان کو دے دیتے ہیں. تو لیٹس سپوز اگر کسی نے جاب ڈھونڈنی ہے تو وہ آن لائن پورٹلز پہ جا کے اپلائی کریں. جی سر, جاب بورڈز ہیں ابھی بھی اویلیبل ہیں, ڈوبیزل ہے, انڈیڈ ہے, بہت سارے ایسے ہیں جن کے اوپر ابھی بھی لوگ اپلائی کرتے ہیں اور وہ اس کو ان کو جابس آفر آ جاتی ہیں اور ان کو پرسو کر سکتے ہیں. اچھا اب پاکستان واپس آ گئے, پھر کیا ہوا؟ وہ ایک چیلنج یہ تھا کہ میں وہاں پہ ایک ظاہر ایک فینٹیسی تھی کہ یار میں یہاں پہ ایک اچھی پیسے مل رہے ہیں, ایک ہینڈسم اماؤنٹ تھی, میں پاکستان جا کے سیٹل ہو جاؤں گا اور لے کے چلوں گا. بٹ ونس آئی لینڈڈ بیک ٹو پاکستان تو یہاں پہ ڈفرینٹ چیلنجز تھے. ایک کرنسی کا فرق آ گیا لیونگ اسٹینڈرڈ میں کہ یار یہ اچانک کیا ہوا. دین یہ تھا کہ یار میں اب اپنے آپ کو اپ اسکیل کیسے کروں, کہ یار میں کون سا اسکل ایسا پکڑوں جس کی وجہ سے میں اس
टारगेट को अटेन करूं जो एटलीस्ट मैं वहां पे अर्न कर रहा था, ताकि मेरा वो चीज़ डिस्टर्ब ना हो और मैं कुछ टाइम बाद अपनी जॉब को क्विट करके फुल फ्लेज अपने उस स्किल के ऊपर लेके चलूं. सो आई डिड सम रिसर्च और साथ साथ जॉब भी कर रहा था. 9 to 5 एक और कंपनी मैंने ज्वाइन कर ली थी, पाकिस्तान की इंश्योरेंस कंपनी थी, बहुत अच्छी, फेमस, रिनाउंड. उन मैंने स्टार्ट किया काम और साथ रिसर्च करना शुरू कर दी कि यार इस वक्त 2015-16 में क्या स्किल हैं जो आगे जाके हम कंटिन्यू कर सकते हैं. उस वक्त ई कॉमर्स, अमेजोन जहन में आया कि यार ये चीज़ है जो एक हॉट टॉपिक की तरह चल रही थी. जॉब के साथ साथ मैंने उस पर सेल्फ लर्निंग स्टार्ट की, सीखने लगा, ई कॉमर्स को एक्सप्लोर करने लगा. 2019 में मैं फुल फ्लेज अपने पीएल की तरफ, अमेजोन पीएल की तरफ मैंने लॉन्च कर दिया. कोविड आया, कोविड में मेरा पीएल, अमेजोन का पीएल स्टोर बहुत बैडली हर्ट हुआ एंड आई लॉस्ट ऑलमोस्ट 4 मिलियन पाकिस्तान रुपीज स्ट्रेट. ईयर 19 में, 2000 जब कोविड हिट हुआ था. क्योंकि मेरी मार्केट थी जर्मनी और ब्रेक्जिट उस वक्त नहीं हुआ था. सो ब्रेक्जिट भी हुआ और उसके बाद फिर मेरा जो पीएल है वो कंप्लीट फ्लॉप हो गया. तो देन आई जो मैंने वो सीखा था पूरी जर्नी से, ई कॉमर्स से, उसको फिर मैंने कहा कि नहीं, अब मैंने इसको कंटिन्यू करना. अलॉन्ग विद जॉब मैं स्टिल जॉब कर रहा था कि मैंने उसको एज अ सर्विस. जॉब कहाँ, कराची में ही? जी, वो कराची में थी स्टिल. कि मैं 9 to 5 जॉब करता था, वापस आके फेसबुक पे क्लाइंट्स अर्न करना, अपर पे क्लाइंट्स अर्न करना, ई कॉमर्स के, उनको सर्विसेज देना शुरू करे ताकि जो लॉस हुआ वो रिकवर हो मेरा. ओके. और माइंडसेट 4 था मिलियन वाला. जी, 4 मिलियन वाला. यार उसको एटलीस्ट सस्टेन करके मैं फिर एक वो चीज. कहीं से सीख के किया था बस? नहीं सर, प्लेटफॉर्म ई कॉमर्स सर सनीली से, उनसे सीखा था. और वो फिर ज़ाहिर है क्योंकि सीखने के लिए ऑब्वियसली वो कहेंगे नुकसान हुआ तो मेरा नाम ले लिया है. नहीं जिनका फायदा वो नाम ले. नहीं, एक चीज जो जर्नी है ई यार कॉमर्स. अमेज़न वालों को अच्छे खासे रगड़े फिरे हैं यार. मैं तो बिल्कुल. जिससे मिलता हूँ कोई मतलब 40-50 लाख से कम ही नहीं आता नुकसान में. सर वो इसको आप हार्ड लक भी कहें या नेचुरल चीज भी कहें, ये चीज तो है. ई कॉमर्स इट्स नॉट लाइक अ इजी कप के. किसी के लिए वो नहीं है कि कोई बंदा इसको रातों रात समझे कि यार स्टार्ट कर दूं और मैं बिलियनियर बन जाऊंगा. हमें भी यही लगा जिससे मैंने रिसर्च की कि यार नहीं, ईजी है, पैसे लगाएंगे तो बस ये हो जाएगी. नहीं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं शुक्रगुजार हूँ कि मैंने उससे सीखा बहुत कुछ. और जो 14 साल का एक एक्सपीरियंस गेन कर चुका था कॉर्पोरेट वर्ल्ड का, उसको मैंने अपनी प्रोफेशनल स्किल्स में मैंने अप्लाई किया, मोल्ड किया. क्योंकि उसने मुझे, मेरी पर्सनैलिटी को काफ़ी मोल्ड किया और वही चीज़ मैं आगे लेके चला. फिर मैंने साथ अच्छी कंपनी, उसके 100 VAs के साथ मैंने उनको मैनेज भी किया. बाद में 100 VAs मैंने मैनेज, 100 VAs की टीम को मैंने मैनेज किया एज अ प्रोजेक्ट हेड कह लें आप, एक एजेंसी में. फिर मैंने अमेजोन अपना होलसेल स्टार्ट किया यूके में दोबारा से कि मैं होलसेल स्टार्ट करूँ, होलसेल में कमांड हासिल की. अमेज़न पे या? जी, अमेजोन पे. ओके. क्योंकि अब उसमें पीएल हो चुका था, मुझे एक सेंस आ गई थी कि यार ये चीज़ है, अब होलसेल ट्राई करनी चाहिए. अब कम रिस्क की तरफ जाना चाहिए. Okay. कम इन्वेस्टमेंट का स्टार्ट करूँ. अब ई कॉमर्स का वो जो था कि यार कॉन्सेप्ट, अब वो क्लियर होते जा रहा था आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि बिग पिक्चर मुझे क्लियर हो रही थी. देन आई थॉट कि यार मैं कराची में क्यों बैठा हूँ जब मुझे करना ही अपना काम है और मैंने जाना ही एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ है. सो व्हाई आई एम सिटिंग हियर. क्योंकि ऑब्वियसली मैं कराची को ऐसा देखता था कि यार सफाई नहीं है, बहुत सारे चैलेंज हैं, सेफ्टी सिक्योरिटीज़ के इशूज़ थे. बिकॉज जब एक बंदा 5 साल कहीं बाहर रह के आया तो कराची है तो उसको बहुत बड़ा डिफरेंट नजर आता है. लोग कहते हैं अभी भी कि लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ है कराची. यार कराची में तो बहुत सारे आपको बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, नो डाउट हैं. आबादी इतनी है ना यार, बिजनेस. लेकिन मेरा मुझे मुनासिब नहीं लगा कि मैं वहाँ पे अब रुकता मजीद. सो आई क्विट माई जॉब अगेन. वो एक बहुत बड़ी फर्म है, मैंने उसमें एज अ मैनेजर इंटरनल ऑडिट रिजाइन किया. और 2000 फिर क्या सोचा था क्या करूँगा जाके? अब मैं फुल फ्लैश फोकस था कि मैंने अब ऑनलाइन काम करना, अपनी एजेंसी को छोटे शहर में रह के कुछ बड़ा करना, अपने कैरियर्स को या अपने ड्रीम्स को फुलफिल करना. भावलपुर आ गए क्योंकि मेरी रूट्स बिलोंग करती थी भावलपुर से एंड सिस्टर बिलोंग करते थे भावलपुर से. सो आई केम बैक टू भावलपुर और मैंने यहाँ से दोबारा अपना एक ऑनलाइन जर्नी स्टार्ट की. अच्छा, हम अगर एजेंसी की बात करें, आपने स्टार्ट लिया, इतने बड़े बड़े जिसके इतना रिस्क भी लिए, जॉब्स क्विट करना आई थिंक आसान नहीं होता, मुश्किल काम है. तो अब $80,000 तक एजेंसी को ले जाना, इट्स नॉट सो इजी. क्या ऐसा किया था जो बाकी लोग नहीं करते? बाकी कहाँ स्टक रहते हैं? जो चीज़ मैंने अपने उस्तादों से सीखी, आपसे सीखी, मैं CBTX का स्टूडेंट हूँ प्राउडली अल्हम्दुलिल्लाह. जो चीज़ मैंने यहाँ पे देखी और जो चीज़ लोग मिस करते हैं ऑब्वियसली एजेंसीज में, वो कोलैबोरेशंस की तरफ नहीं जाते. जो बड़ी कंपनी, जो हमने कॉर्पोरेट से सीखा ना कि जेवीज करते हैं, जॉइंट वेंचर्स करते हैं, वो चीज़ लोग. और यहाँ फ्रीलांसर क्या जेवी कर सकता है? वो माइंडसेट. क्योंकि मैंने एक बहुत बड़ी हाइप्स देखी, मैंने लोगों के साथ काम किया, CFO डायरेक्टर लेवल से काम किया और मैंने स्क्रैच से भी स्टार्ट किया. सो आई नो कि यार आज का जो फ्रीलांसर है उसने जॉब नहीं की तो उसको इसकी सेंस नहीं है, उसको ट्रस्ट इश्यूज हैं, उसको ये नहीं पता कि यार कम्युनिकेशन कैसे करनी है, उससे बात कैसे की जाए, टीम लीड कैसे की जाती है, प्रोडक्ट एग्जीक्यूट कैसे किया जाता है और उसको फिनिश कैसे किया जाए, डिलीवर कैसे किया जाता है. सो एक माइंड था, उसके थ्रू एक ड्रीम था कि नहीं यार पहले अपनी छोटे से चीज स्टार्ट करनी है एजेंसी को और साथ में कुछ लोगों को जोड़ना है, वो भी एम्पावर हो और मैं भी एम्पावर हूँ. ये एक माइंडसेट था. ये तो हो गई किताबी बात. सब हम सबको यही लगता है कि यार लोगों को जोड़ना है, मिलके चलना है. $80,000 कितों है वो दस? सर 80,000
80,000 की जो जर्नी है वो आसान नहीं थी, इसको पूरा 1 साल लगा और इसके अंदर हमने 1 साल में 80,000 हमारी एजेंसी ने 80,000 का रेवेन्यू जनरेट किया है। 1 साल में? जी सर। हम अगर स्टार्ट लें कि पहली बुनियादी चीज कि इंडिविजुअल अकाउंट में और एजेंसी अकाउंट में डिफरेंस क्या होता है? सर इंडिविजुअल अकाउंट की कैपेसिटी बड़ी लिमिटेड होती है। जब आप कोई क्लाइंट आता है और वो बड़ा क्लाइंट, वी डोंट नो कि यार वो उसकी कैपेसिटी कितनी बड़ी है। हम जाके जब हमारे पास कोई जॉब आती है, मैं जब जॉब देखता हूँ, मैंने जब 2000 सीखा, तो हम जाके उसकी स्पेंडिंग देखते हैं, रिव्यूज देखते हैं, कितना बड़ा क्लाइंट है। आगे से वो क्वेश्चन करते हैं तुम मेरा काम डिलीवर कर पाओगे, और वो देखता है तुम्हारे 4-5 प्रोजेक्ट ऑलरेडी लाइन में भी लगे हुए हैं, सो हाउ यू मेक श्योर कि तुम मुझे क्वालिटी डिलीवर करोगे। क्योंकि मैं ऑलरेडी काम कर चुका था इंडिविजुअल प्रोफाइल पे अपनी, और वो लेके चल रहा था, तो मुझे आइडिया था कि यार ये क्वेश्चन आते हैं। सो आई स्टार्टेड कि मैंने अपनी एजेंसी का एक अकाउंट बनाया अपवर्क के ऊपर और उसको लिंक किया। मैंने कहा नहीं, अच्छा, मतलब ये थॉट आया कि अगर इंडिविजुअल अकाउंट होगा उसमें हायर करने वाले तगड़े नहीं होते जी, क्योंकि जो तगड़ी कंपनीज हैं वो एजेंसीज को हायर करती हैं ताकि टीम होगी, अगर एक चीज एक बंदे से नहीं हो रही दूसरा करके दे देगा, हमें एक मैच्योर प्रोडक्ट डिलीवर होगी। उनको जो मेन, जैसे हम कंपनीज में भी देखते हैं, एक हेड होता है जिससे वो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट जिसे हम कहते हैं, कि वो एक ही से बात कर रहे होते हैं, वो एक ही उनको समझा रहा होता है। अगर आप उसको 10-15 और भी प्रोजेक्ट दे दें तो एक ही बंदा हैंडल करके आपको बता रहा होता है ये इसका ये मसला है, इसका ये इशू है, इसका ये चीज़ है। एजेंसीज में वो बड़े कॉन्फिडेंट होते हैं कि हाँ यार अगर हम इसके साथ कर रहे हैं ना, ये एंटिटी है, इंडिविजुअल नहीं है। इंडिविजुअल को अपने नाम का नहीं होता। एंटिटीज जब आती हैं तो उसको अपनी रेपुटेशन का बड़ा इम्पैक्ट होता है। और गोरे जो हैं या इंटरनेशनल क्लाइंट्स भी कह लें, वो इस चीज को बड़ा इंकरेज करते हैं। ओके, वो इस चीज को बड़ा लाइक, जी, वो कहते हैं कंपनी के ऊपर ट्रस्ट कर रहे हैं, कल को हम वो ऑर्डर भी प्लेस कंपनी के ऊपर करते हैं, एजेंसीज के ऊपर प्लेस करते हैं। अब उसमें क्या तरीका है? लेट्स सपोज जॉब आई हुई है, तो अगर आप एज एन एजेंसी काम कर रहे हैं, उसमें तो बहुत फिल्टर जो है ना बड़ा टाइट सा लगाना पड़ता होगा कि जो तगड़ा क्लाइंट है सिर्फ उसी को पकड़े। ऐसे ही होता है? किस बेस पे उसको फिल्टर करते हैं? सबसे पहले तो मैं अपनी रेलेवेंसी चेक करता हूँ कि मेरी स्किल के रेलेवेंट है, जिसमें मैं मास्टर हूँ तो मैं उसको अच्छे से कन्विंस कर पाऊँ। ये ना हो कि यार मेरे रेलेवेंट ही ना हो और बिला वजह मैं उसको पिच कर दूँ और वो बैकफायर कर जाए मुझे। फिर स्पेंडिंग आती है, ट्रस्ट है उसको कि यार कितना उस पर स्पेंड कर चुका अपने प्रोजेक्ट पे और कितना सीरियस है, कि अगर मैं उसको कोई अच्छी प्राइस भी पिच करता हूँ, लॉन्ग टर्म के लिए करता हूँ, तो कंसिस्टेंट है, ताकि मुझे वो फेयर फैक्टर ना आ रहा है कि यार चला जाएगा, 2-3 महीने मेहनत की, उसने किसी और सस्ता मिला, चला जाएगा। सो वो फिल्टर्स सर बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं मेरे लिए, कि मैं उनको चेक करूँ कि उसका रेटिंग कितने अरसे से ये अपवर्क साथ कनेक्टेड है। क्योंकि जब वो एक बंदा कनेक्टेड हो जाता है किसी भी प्लेटफॉर्म के, तो वो उसी का रह जाता है, वो कहीं नहीं जाता, फाइवर नहीं जाएगा, लिंक्डइन नहीं जाएगा, वो यहीं से हायर करेगा। और उसको क्वालिटी मिल रही है तो वो कहीं और ज़्यादा भी नहीं है। लोगों को एक प्रोफाइल चलाने में वक्त पड़ जाता है, आप 10 एक्टिव प्रोफाइल्स, हाउ यू मैनेज इट? अगेन सर टीम वर्क, ये हमने सीखा अगेन, क्योंकि 14 साल का एक कॉर्पोरेट का एक्सपीरियंस रहा है, तो मैंने ये चीज़ देखी कि यार अच्छा चलें इसको मैं मजीद थोड़ा स्पेसिफिक कर देता हूँ। हाउ यू कीप एवरी ऑफ योर टीम मेंबर्स सो रिस्पॉन्सिबल कि वो अपनी अपनी प्रोफाइल को जो है ना बेहतरीन तरीके से चला रहा हो। यहाँ पे होता ये है कि जहाँ पे 5 लोग इन्वॉल्व हों तो 4 काम करते हैं, एक कहता है चलो 4 काम करें, मेरी जो परफॉर्मेंस है इनके अंदर ही जो है ना वो खामोशी से एडजस्ट हो जाएगी। सर एक कॉन्सेप्ट था वुल्फ का, कि जो पैक ऑफ वुल्फ होता है, जो उनका जो लीडर होता है वो बूढ़ा होता है, वो आगे रहता है ताकि कोई अटैक हो तो वो उसको बेयर कर पाए। कोशिश मेरी यही रहती है कि मैं एज अ लीड प्ले करूँ कि हर टीम मेंबर को या हर प्रोफाइल को मैं इंडिविजुअली डेली बेसिस पे चेक करूँ, और जो उसमें मसला है उस बंदे के साथ डिस्कस करके। कम्युनिकेशन से बड़ी मैटर की है इसमें, इस पूरी जर्नी में। जो आप कह रहे थे ना कि 80,000 कैसे अचीव किया रेवेन्यू एजेंसी का, इसमें मेन थी ट्रांसपेरेंसी और कम्युनिकेशन, कि यार ये मसला है, इसको अगर नहीं करो ना तुम ऊपर जा पाओगे ना मैं ऊपर जा पाऊंगा। हमारे यहाँ लोग या हमारे यहाँ जो फ्रीलांसर हैं वो इस चीज को वैल्यू नहीं देते। एआई आ गया है, आपको पता है कि एआई से जॉब कॉपी की, पेस्ट की, प्रपोजल बनाया, भेज दिया, ठीक है। फिर कहते हैं सर हमें तो ऑर्डर नहीं आ रहा, हमारे तो प्रोफाइल है सर, ये तो फेक वीडियोज होती हैं या प्लांटेड वीडियोज होती हैं। उनको इस चीज का आइडिया नहीं होता कि यार कम्युनिकेशन और इसी बड़ी मैटर करती है आपकी टीम वर्क। सो आई वाज द वन कि मेरी ये आइडिया मतलब यही था कि यार हर प्रोफाइल को इंडिविजुअली फोकस करना है। उनको कैसे समझाते हो कि क्या करना है? अगर मैसेज आ जाए तो जवाब किस तरह देना है, कितनी देर के अंदर जवाब देना है, प्रपोजल किस तरह लिखना है, कम्युनिकेट किस तरह करना है, कोई टेक्निकल क्वेश्चन अगर जो पोटेंशियल क्लाइंट है उसने पूछ लिया तो उसको आंसर किस तरह करना है, ये सब कुछ कैसे हो रहा होता है? सर इसमें जो किरदार है वो यही था कि अगर कोई बच्चा या कोई प्रोफाइल हमारी उसको रिस्पॉन्स नहीं कर रही, मैं ऑनरशिप लेता था कि यार मैंने करना। कोई सो गया है, किसी की ड्यूरेशन ऑब्वियसली हर बंदा अपनी कैपेसिटी में काम कर रहा था, अगर कोई सो गया है, किसी को मसला है, सो आई वाज द वन के
मैं जाग रहा हूँ, मैसेज आ रहा है, हम रिप्लाई कर रहे हैं कि यार इसको मिस नहीं करना, डिले नहीं करना, इसने मीटिंग बुक किया, फौरन मीटिंग पे जाना है, मीटिंग अटेंड करनी है। इसमें जो सबसे बड़ा हमारा जो कन्वर्जन का एक रेशो रहा है, हमने हमेशा वीडियो कॉल पे लिया है। ओके। और सर इसमें जो एक बोनस चीज बताऊं कि हमने हमेशा लूम वीडियो यूज की है प्रपोजल में। वीडियो वॉक थ्रू जी, 5 मिनट्स की फ्री लूम वीडियो होती थी सर, वो यूज की और उसी के प्रोजेक्ट के ऊपर उसी को बता दिया कि यार तुम्हारे इस प्रोजेक्ट में ये इशू है, इसका प्रोजेक्ट है हमारे पास, उसको अपना पोर्टफोलियो भी दिखा दिया, इस वेबसाइट पे हम काम कर रहे हैं ऑलरेडी। तो उसके ऊपर उसको क्लाइंट को मसला ये आता है कि यार क्या ये AI बॉट्स तो नहीं बैठे हुए, जब वॉइस रिकॉर्ड करते थे तो जब उसे वीडियो का थंबनेल ही देख लेता है सर, तो मेजॉरिटी वहीं से क्लोज हो जाते हैं, ऑर्डर आ जाता है। और जैसे ही क्लाइंट ओपन करता है वीडियो तो हमारे पास नोटिफिकेशन आ जाता है कि इसने वीडियो देख ली है, ये देख ली है, तो फिर हम उसको फॉलो अप करते थे। अच्छा, वो मतलब कॉन्फिडेंट फील करता है कि यार इन्होंने एफर्ट की है, मेरे प्रोजेक्ट को पढ़ा है, उस पे रिसर्च की है और उसका एनालिसिस करके मुझे एक वीडियो की फॉर्म में भेजा है। मुझे वॉक थ्रू बता दिया कि इसमें ये मसला है, तुम्हारी वेबसाइट में या तुम्हारे बिजनेस में ये चैलेंज है, तुम्हारे ई कॉमर्स स्टोर में ये चैलेंज आ रहा है। फिर वो ये इससे खुश होता है कि यार आपने एटलीस्ट मेरी इंग्लिश समझी है और मुझे इंग्लिश में प्रॉपर जवाब एफर्ट की है बेसिकली, तो ये उसको तसल्ली हो गई कि भाई एफर्ट की है। अच्छा, अपवर्क पे दोबारा आते हैं। मोस्टली हम देखते हैं कि 90-95% जो अपवर्क पे काम करने वाले हैं, $5,000 जो है ना उनका लास्ट एक स्टॉप होता है पर मंथ, उससे आगे नहीं बढ़ पाते। क्या समझती हो आप, क्या बैरियर है? जो मुझे समझ आता है, जो लोग इस चीज़ को अटेन नहीं कर पाते, वो अपने आप को मतलब उनके सामने एक डायरेक्शन नहीं होती कि हमने आगे अब एक्सपेंड कैसे करना है। तो वही है कि एक तो एजेंसी एंटिटी की तरफ नहीं जाते, वो इंडिविजुअल कैपेसिटी में काम कर रहे होते हैं, ठीक है, वो एक लिमिटेड तक की करके थक जाते हैं, बस वो कहते हैं ठीक। दूसरा, वो ये नहीं देखते कि मैंने अपनी उस स्किल को ग्रो करने के लिए मैं अपने ऊपर भी इन्वेस्ट करूं, कुछ और प्रोफाइल लूं, किसी और को साथ जोड़ूं, ताकि मैं मजीद अपने विंग्स को फैलाऊं, ताकि और मेरे पास काम आना शुरू हो। नेटसोल की एग्जांपल आपके सामने है। सलीम गौरी साहब इंडिविजुअल थे, ठीक है, उनके वजह से बड़ा क्लाइंट आया, उन्होंने स्टार्ट किया, नाउ यू सी के कितनी बड़ी एंटिटी बन चुकी है। ई कॉमर्स एसईओ पे आते हैं। आपका एक क्लाइंट जिसके साथ आप कोलैबोरेट भी कर चुके हो, तकरीबन उसने $60,000 एक साल में बनाया। दैट्स अ लॉट ऑफ मनी। तो इसका अगर मैं आपसे पूछूं कि स्टेप बाय स्टेप क्या तरीका है कि पहले अगर मैं प्रोडक्ट हंट करनी है तो उसमें मैं किन चीज़ों का ख्याल रखूं, एसईओ के थ्रू ई कॉमर्स कर सकूं और उसको सेल भी कर सकूं, प्रोडक्ट का क्या क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, और फिर उसके बाद स्टोर कैसे बनाएंगे। इतना टाइम लगता है, गूगल की नज़र में वो ट्रस्ट वर्दीनेस एक एलिमेंट आता है। अगर स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को आप बताओ। सर सबसे पहले तो ये कि ऑब्वियसली मैं उस चीज़ से था कि यार हमें प्लेटफॉर्म्स पे डिपेंडेंसी कम करनी चाहिए, अमेजॉन है, ईबे है, यू नेम इट, और रिस्क फैक्टर भी उस तरह से होता है, वी आर डिपेंडेंट कि यार वो कभी भी हमें बंद अकाउंट बंद कर, तो वो एक चीज़ थी। तो जो क्लाइंट था ऑलरेडी जिनके साथ हमने पहले भी काम किया था, तो उसको मैंने पिच किया कि यार व्हाई नॉट वी गो विद अ वेबसाइट, बिकॉज मैं जब एसईओ स्टार्ट की बेस्ट 10 से तो ब्लॉगिंग की, तो वहाँ से मुझे डायमेंशंस मिली, डायरेक्शन मिली कि यार ये चीज़ तो हमें बताई नहीं गई कि यार ई कॉमर्स एसईओ से भी हो सकती है। हम हमेशा लगे रहे एक स्टोर मतलब एक मार्केट प्लेस के ऊपर कि यार एटसी पे चले जाओ या ईबे पे चले जाओ या अमेजॉन पे जाओ, अकाउंट बनाओ, प्रोडक्ट हंट करो, आप मिलियनेयर बन जाओगे। ये जो साइंस थी सर्च इंजन की, ये हमें आई स्किल से पता लगी बेस्ट 10 से, क्योंकि मैंने खुद 4-5 हमने प्रोजेक्ट स्टार्ट किए, एपीके भी किया, टूल भी किया, अल्हम्दुलिल्लाह बेचा भी सही, चीज़ें हमने एडसेंस वहीं से की। लेकिन जब सर एसईओ का पता लगा तो ऑब्वियसली मैंने वो जो सीखा वो मैंने फिर ई कॉमर्स इंप्लीमेंट किया। प्रोडक्ट हंटिंग पता थी, सप्लायर भी पता थे, ये जो डायरेक्शन थी ये विंडो नहीं ओपन हुई थी उस वक्त तक कि यार हमने अपनी वेबसाइट के थ्रू अगर करें तो हमें तो किसी की जरूरत नहीं है, पेमेंट मेथड हमारे पास होता है, कंपनी हमारे पास होती है, सो पीछे क्या रह गया। प्रोडक्ट सेलेक्ट करते हुए किन चीज़ों का ख्याल रखना है अगर आपने एसईओ के थ्रू ई कॉमर्स रैंक कर रहे हैं तो? सर सबसे पहले तो लोग ट्रेंडिंग की तरफ जाते हैं, लेकिन मेरा कोशिश होती है कि ऐसी प्रोडक्ट हो जो एवरग्रीन हो नंबर 1, और उसका टिकट प्राइस बढ़ाओ ताकि महंगी हो। उसकी वजह है कि जो बंदा खरीदे वो सीरियस होगा। नंबर 2, उसकी ऑर्डर मैनेजमेंट आसान होगी। जहाँ पे एक प्रोडक्ट $20 की बिक रही है, उसके अगर 10 ऑर्डर्स भी आ जाए तो उसको मैनेज करना, रीफंड, री इशूज, उसके मसले आते हैं। एज कम्पेयर टू अगर कोई प्रोडक्ट 300, 500, 1500 की होती है, उसको रिटर्न्स भी कम बिकेगी, और उसका जो प्रॉफिट है वो एज कम्पेयर टू उससे कम, और एफर्ट भी कम लगती है। 20 ऑर्डर को मैनेज करने के लिए खपत है कि यार उसके 20 हमने शिपिंग प्लान्स भी बाय करने हैं। इसका अगर एक ही ऑर्डर आ जाता है, उस 20 ऑर्डर पे एक ऑर्डर काफ़ी होता है। सप्लायर्स की हमें नो थी, तो हमने उसी में से फिल्टर आउट किया कि यार हम हाई टिकट पे जाते हैं ताकि हमारी एफर्ट कम लगे और आउटपुट ज़्यादा मिले। अब प्रोडक्ट हाई टिकट, लेट्स सपोज आपने सेलेक्ट कर ली, हाई टिकट सेलेक्ट करोगे यार, कंपटीशन भी तो ज़्यादा होगा ना ऑब्वियसली। इसमें क्या आप मैट्रिक्स माइंड में रखते हो सेलेक्ट करते हुए निश? सर मेजॉरिटी हाई टिकट प्रोडक्ट्स लोग मार्केट प्लेस पे नहीं ढूंढते हैं, ठीक है, वो वेबसाइट्स पे आके फाइंड करते हैं। जैसे एक एग्जांपल दूं मैं आपको, ट्रेड मिल्स हैं या मोबिलिटी बाइक्स होती हैं ओल्ड एज के लिए, कोई भी आप कह रहे हैं, सो ऑब्वियसली दे वांट टू सर्च ऑन गूगल मैप पे कर सकते हैं। और फिर एज कम्पेयर टू जब वो अगर जाते भी हैं किसी मार्केट प्लेस के ऊपर, सो उनको
یہ فیکٹر رہتا ہے یار میں منگوا تو رہا ہوں, یہ مجھے ملے گا کیسے, مطلب کس طرح سے چیزیں پرسو ہوں گی. کیونکہ زیادہ تر جب ہم بڑی مارکیٹ پلیس بھی جاتے ہیں تو ان کی جو شپنگ کاسٹ ہے یا جو فلفلمنٹ کاسٹ ہوتی ہے وہ زیادہ مہنگی ہوتی ہے. تو پھر اس چیز کو ایک برانڈ کانشیسنس بھی آتی ہے کہ اگر کوئی اپنی ویب سائٹ پہ چلا رہا ہے تو شاید وہ ٹرسٹ فیکٹر زیادہ انوالو ہوتا ہے. سر پھر اس کے اوپر جو سپورٹ ہے ویب سائٹ کے اوپر, اگلا بندہ جو ہے وہ جو کسٹمر کا جو مین ایشو کنسرن ہوتا ہے, کیا یہ بندے لیجٹ ہیں, ٹھیک ہے, کس طرح سے میں ان کو ویٹ کر سکتا ہوں. تو obviously جب آپ ویب سائٹ ہوتی ہے تو وہ اینٹی بیس ہوتی ہے, انڈیویجول ہوتی نہیں ہے کیپیسٹی میں. کیونکہ گوروں میں یا جو بھی بندہ ہے وہ آپ کو جا کے سرچ کرتا ہے کہ یار یہ ویب سائٹ ہے, اس کے پیچھے کون سی کمپنی لنکڈ ہوئی ہوئی ہے, LLC کون ہے, تاکہ کل کو اگر ہمارے ساتھ اسکیم ہوتا ہے تو وی ول سو دیم. سو دس واز دا کانسیپٹ کہ ہم نے اس چیز کو ویب سائٹ کے تھرو, ہم نے شاپیفائی اسٹور بھی کیا, ہم نے WooCommerce بھی اسٹارٹ کیا, کیونکہ دونوں CMS ہیں. اچھا, اس میں اس حد تک سچائی ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جس طرح ہم نارمل ایک بلاگنگ ویب سائٹ کو رینک کر لیتے ہیں جلدی, جو ای کامرس کا اسٹور ہوتا ہے اس کو SEO کے تھرو بہت جلدی رینک نہیں کیا جا سکتا. اس کے حق میں ایک آرگومنٹ دیا جاتا ہے, وہ یہ ہے کہ سنس وہاں پہ پروڈکٹ بکری ہوتی ہے, پیسہ انوالو ہوتا ہے, تو گوگل ٹرسٹ کرنے میں تھوڑا ٹائم لیتا ہے. اس میں کس حد تک سچائی؟ اس میں ٹرسٹ کا فیکٹر تو ایلیمنٹ ہمارے پاس ہوتا ہی ہے, لیکن جو مین ہے وہ یہ ہے کہ گوگل کو ہم ایز ایک یہ پریزنٹ کرتے ہیں کہ وی آر اے سبجیکٹ ماسٹر ان دس پروڈکٹ. ہم نے اس پروڈکٹ میں PhD کی ہوئی ہے. ہم گوگل کو پریزنٹ کرتے ہیں. کیسے میں آپ کو بتاؤں, ہم اپنے سوشل ہینڈلس کے اوپر اس طرح سے اگریسو اپروچ رکھتے ہیں, نمبر 1. نمبر 2, ہماری جو پروڈکٹ کی جو پکچر کوالٹی ہوتی ہے وہ زیادہ اپیلنگ ہوتی ہے. دا تھرڈ تھنگ جو بہت سارے کمپیٹرز ہمارے مس کرتے ہیں, ان پہ کنٹینٹ نہیں ہوتا جو ہم نے سیکھا SEO کے اندر کہ ہم نے کنٹینٹ گوگل کے لیے بنانا ہے, ہم نے اینٹیز کور کرنی ہے, ہم نے اس کی ٹاپیکل میپنگ بنانی ہے, ٹھیک ہے, کی ورڈ اسٹرکچرنگ, کیٹیگریز کا پیج بھی جو ہے نا وہ کنٹینٹ ریچ ہو, ہوم پیج بھی کنٹینٹ ریچ ہو. FAQs لوگ نہیں ایڈ کرتے ہیں, وہ صرف لکھتے ہیں پروڈکٹ ڈسکرپشن, اسپیسیفیکیشن, آرڈر ناؤ, خلاص, یہ یہاں سے لے کے چلے جاتے ہیں. جب ہم یوزر کا انٹینٹ فلفل کر رہے ہوتے ہیں, اس کو کیا مسئلہ آ رہا ہوتا ہے, لیٹ سے آپ نے ایج ملتا ہے, گوگل اس چیز کو فوراً اوپر لے کے آتا ہے, اور AI اوور ویو کی وجہ سے تو زیادہ ایج آ جاتا ہے. دوسرا ایڈوانٹیج ہمارے پاس یہ ہوتا ہے ایز بینگ کہ ہم انٹرنیشنل مارکیٹ کو ٹارگیٹ کر رہے ہوتے ہیں US میں, وہاں پہ ایک ٹیب آتا ہے شاپنگ کا, پاکستان میں انفارچونیٹلی آتا. تو شاپنگ کے اندر وہ ڈائریکٹ آپ کو پرائز, اس کا اسکیما اور امیج دکھا دیتا ہے. ہم نے اسکیما سیکھا ہے بلاگنگ سے, ہم نے اسکیما ڈالنا سیکھا, ہم نے وہ اسکیما امپلیمنٹ کیا ای کامرس کی ویب سائٹس کے اوپر, اس نے اس کی فیڈ بیک بھی دکھا دیے, پرائز بھی دکھا دی, ڈسکاؤنٹ بھی دکھا دیے, پکچر دکھا دی, آرڈر ناؤ کیا کو, یہ ایڈوانٹیج آ جانا شروع ہو جاتا ہے. پھر تیسری چیز جو بہت سے لوگ مس کرتے ہیں وہ گوگل مرچنٹ سینٹر. جس طرح سے لوکل SEO میں ہم گوگل بزنس GMB ہوتا ہے, اس طرح سے ای کامرس کے اندر ہمارا گوگل مرچنٹ سینٹر ڈیڈیکیٹڈ ہوتا ہے. گوگل آپ کی پروڈکٹ کو باقاعدہ ویٹ کرتا ہے, اس کی امیجز کو انالائز کرتا ہے, وہ خود ان کے کرالرز اگر ان کو اچھی نہیں لگے گی تو آپ کی پروڈکٹ کو لائیو نہیں کرتے شاپنگ میں, وہ ڈس اپروو کر دیتے ہیں. تو اگر آپ کا کنٹینٹ اچھا ہے, امیجز اچھی ہیں, تو وہ اپروو کرے گا اور وہ نظر آنا شروع ہے, اور وہیں پہ اسٹیٹس بھی آتے ہیں. اچھا جی, گوگل مرچنٹ سینٹر میں اس میں ٹیکنیکل SEO یا اسپیڈ یا جیسے آپ نے اسکیما بتایا, کس حد تک یہ ریلیونٹ ہے ای کامرس SEO میں بھی؟ سر بہت ریلیونٹ ہے. اس کا رزلٹ آپ کو میں نے دکھایا ہی, ہمارے جو اسٹور چل رہا ہے. ریلیونسی اس لیے ہے کیونکہ سر اگین ہم کیٹر کر رہے ہوتے ہیں اپنی آڈینس کو. جو ہمارا یوزر ہے وہ کیا دیکھ رہا ہوتا ہے, وہ اسپیڈ دیکھ رہا ہوتا ہے, موبائل پہ کھل جائے ایزیلی, اس کو ہیرو سیکشن فوراً نظر آئے, بائی کرے, چیک آؤٹ کرے اور چلا جائے. 3 کلکس کے اوپر وہ اپنی پروڈکٹس پہ جائے, اس کو FAQs نظر آ جائیں, میں نے اس کا خیال کیسے رکھنا ہے. کیونکہ ٹیئر 1 کنٹریز کے اندر ڈو اٹ بائی یور سیلف ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ کوئی جائے گا, اتاریں گے, اس کو فکس کریں گے, وہ خود کرتے ہیں. تو ہم امیجز کے تھرو بتاتے ہیں, کیونکہ تھوڑی سی بڑی پروڈکٹس ہوتی ہیں ہماری, مطلب اگر 200-300 والا بھی ہوتا تو وہ خود جیسے ٹیبل ہے وہ خود ہی فکس کرنی ہوتی ہے. تو ہم اس میں بتاتے ہیں کہ اس کی کیئر کیسے کرنی ہے, اس کو فکس کیسے کرنا ہے. وہ کنٹینٹ میں آ گیا, ڈیموگرافک انفوگرافکس بتا دی ہم نے, تاکہ اس کو سمجھ آ جائے کہ یار میں نے خود کیسے کرنا ہے. تو اگر وہ کلیئر ہوتا ہے اور ہمارے کمپیٹرز وہ نہیں کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ایج مل جاتا ہے, وہ ریفر بھی کرتے ہیں, میں نے اسی اسٹور سے لیا تھا, یہ اس کی گائیڈ لائنز ہوں, یہ لے کے جاؤ. اس میں آف پیج کرتے ہو یا بس آن پیج سے جو ہے نا کام؟ نہیں, آف پیج کرتے ہیں سر. فارم لنکس ہمارے جو مین ہے, نارڈل اسٹریٹجی ہم نے سیکھی وہ امپلیمنٹ کرتے ہیں. اس کو سر اس سے پش ملتا ہے آنیسٹلی, کیونکہ ظاہر ہے ایک ہے تو جرنل, لیکن اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اتھارٹی کو ایک پش مل جاتا ہے. تیسرا, ای کامرس اس پروڈکٹ کے ریلیٹڈ جو بھی فارمز بنے ہوئے ہوتے ہیں جس پہ اس پروڈکٹ کی ڈسکشنز ہو رہی ہوتی ہیں, ریڈٹ ہے, کورا ہے, وہاں پہ ہم اس کے پرابلمس کو سولوشن دیتے ہیں کہ یہ اچھی ویب سائٹ ہے. ایک ادر اکاؤنٹ سے جا کے سائٹیشن, جی سائٹیشنز کے اوپر, ڈائریکٹریز کے اوپر ہم جا کے وہ کرتے ہیں. آج کسی کے پاس $1000 ہے, کوئی بیک لنک, کوئی ویب سائٹ, کوئی کچھ موجود نہیں ہے, آپ نے اس کو اسٹارٹ سے لے کے چلنا ہے اور اس کی سیل $500 پر منتھ تک لے جانی ہے. وہ سارے پروسیس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ ایکسپلین کریں. سر
$1,000 سے وداؤٹ بیکلنگ ہائپوتھیٹیکلی میں اگر ایک آپ کو جرنی بتاؤں سو obviously سب سے فرسٹ تھنگ ہے کہ ہم نے اس کا یوزر ایکسپیرینس ویب سائٹ کا اپنے اسٹور کا یوزر ایکسپیرینس بہتر کرنا ہے. اگر وہ خراب ہے تو تھوڑا سا پیسہ ہم نے اس پہ لگانا ہے, بہت کم لگے گا, ٹھیک ہے, ہم نے اس پہ بہتر کر لیا یوزر ایکسپیرینس. سیکنڈلی ہم نے اس کے اوپر جو امیجز ہیں امیجز کوالٹی کو بہتر کر دیا. تھرڈ ہم نے سائٹیشن بلڈ کرنا شروع کر دی کہ یار ہم نے سائٹیشن بلڈ فری والی ہو جاتی ہیں ایزیلی. $1,000 ہے اس میں سے کچھ جو آپ کے پاس چنک رہ جائے گا وہ اپنے سپلائر کو خود پے کرنا ہے ایڈوانس میں, تاکہ وہ آپ کے پروڈکٹ کو ٹائملی ڈیلیور کر دیں. ہوتا ہے کیا نارملی جو لوگ کرتے ہیں, ایک المیہ بن چکا ہے ہمارے پورے اس ای کامرس انڈسٹری میں, لوگ کیا کرتے ہیں, آپ نے آرڈر پلیس کیا, آپ کے پیسے کو ہی لیں گے اور آپ کا پیسہ لے کے سپلائر کو پے کرتے ہیں. یہ غلط ٹیکنیک ہے, اس میں ان کو چارج بیک بھی پڑتا ہے اور آرڈر فلفل بھی نہیں ہو پاتا. وہ جو فنڈ ہے اگر آپ کو پہلے پہنچ جائے, بیک اپ ہونا چاہیے. آپ نے آرڈر پلیس کیا اور میں اس کو ہولڈ کر کے میں سپلائر سے فلفل کرا کے آپ کو ڈائریکٹ پہلے ٹریکنگ دے دوں, سو آپ پہلے خوش ہو جائیں گے, میرے پاس ٹریکنگ آئی ڈی آ گئی, پھر میں آپ سے وہ پیمنٹ اپروو کرتا ہوں اپنے سسٹم میں. ہمارے جو اسٹورز ہوتے ہیں اس میں آپشن اویلیبل ہوتا ہے شاپیفائی میں بھی اور وہ کامرس میں بھی, تو ہم اس کو ہولڈ کرتے ہیں پیمنٹس کو, وہ ہم پیمنٹ وہاں یوز کرتے ہیں. باقی اسکلز ہیں, اس کو اگر SEO کے بیسکس پتہ ہیں وہ ان چیزوں کو اٹین کر سکتا ہے $1,000 کے اندر. اچھا, اب تھوڑا سا آپریشنز اینڈ ٹیم, 10 پروفائلز, 10 ڈفرینٹ مائنڈس, ڈفرینٹ اپروچ, ان کی کام کرنے کا طریقہ بھی ڈفرینٹ, تو ان کو ایک جگہ پہ الائن رکھنا اور ان سے اپنی مرضی کے مطابق کام لینا, ان ادر ورڈ صحیح کام لینا, کیسے مینیج کرتے ہو؟ سر ٹیم مینجمنٹ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے آپ کو پیچھے رکھ کے کلائنٹ کے مسئلوں کو ریزالو کرنا پہلے, مطلب سب سے پہلے کلائنٹ. اس میں میری اپنی ذاتی ایگو نہیں آئے گی کہ یار تم نے کام کیوں نہیں کیا, ڈیلیور ہو گیا, یار تم نے کلائنٹ کا کام کیوں نہیں کیا. ہمارے ہاں یہ ایک چیز نہیں ہم ڈیولپ کر پاتے اپنے فری لانسرز میں کہ وہ اپنے سیلف کو زیادہ سوچ رہے ہوتے ہیں, امیجن کر رہے ہوتے ہیں, پرسیو کر رہے ہوتے ہیں. ٹیم مینجمنٹ کے اندر اگر ہم یہ دیکھیں کہ کلائنٹ کو ڈیلیوری پہلے دینی ہے, کیونکہ اگر وہ ہے تو بزنس ہے, اگر کلائنٹ چلا جائے گا تو ہمارے پاس ہماری ارننگ اسٹاپ ہو جائے گی, ہم وہ گول اٹین نہیں کر پائیں گے جو ہم نے سیٹ کیے ہیں. اگر میں اس کو آپ سمپل الفاظوں میں بتاؤں کہ ڈیلی میٹنگس, ڈیلی پارٹیسپیشن ضروری ہے. کوئی اگر رسپانس نہیں دے رہا تو ایٹ لیسٹ اس کو ایک ایتھیکلی پراپر پوچھنا کہ یار آر یو اوکے, فائن, کام کیوں نہیں ہوا, اگر کوئی ایشو ہے تو بتاؤ تاکہ تمہیں ریلیف ملے, ہم کام کو لے کے چلیں. ہوتا یہ ہے ہمارے یہاں آرتھوڈاکس سسٹم, مطلب جو ایک نارمل ہے کہ ہم اگلے امپلائی کو یا اگلے بندے کو سفوکیٹ کر دیتے ہیں کہ یار وہ دب جاتا ہے, وہ اپنی چیزوں کو بتا نہیں پاتا, ایشوز کو نہیں بتاتا, جس کی وجہ سے وہ لیم ایکسکیوز دیتا ہے. اگر ہم کسی کو اوپن ایک دیں کہ اسپیس دیں کہ نہیں ہے تمہیں کوئی ایشو ہے, تم جاؤ پہلے اس کو ریزالو کرو, ان دا مین ٹائم وی ٹیک کیئر دس. واٹس دا فرسٹ یا بگیسٹ ریڈ فلیگ وائل ہائرنگ؟ سر اسکل میرے لیے بعد میں آتی ہے. فرسٹ تھنگ از کہ ہاؤ اوپن کمیونیکیٹ اگلا بندہ کر سکتا ہے. کمیونیکیشن پہلے میٹر کرتی ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ اگر وہ ٹائملی بتا دیتا ہے چیزوں کو کہ یار میرا یہ مسئلہ ہے سر, یہ مجھ سے نہیں ہو پا رہا, آپ اسے کسی اور سے کروا لیں, یا یہ چیلنج آ رہا ہے, اس کو فوراً دیکھ لیا جائے, بجائے اس کے کہ وہ دبا کے بیٹھا رہے, ایگزیکٹلی, اور خود ٹرائی کرتا رہے. جی اسکل سر آپ نے بھی سکھا لیتے ہیں, ہاں سکھائی جا سکتی ہے. بندہ جب کسی سسٹم میں آتا ہے نا, ایک سائیکل میں آتا ہے تو سیکھ جاتا ہے, لیکن کمیونیکیشن اور جو ٹرانسپیرنسی ہے نا وہ نہیں ہوتی. لوگ کیا کرتے ہیں عموماً, سر آپ کو یہ بڑے چیلنجز فیس کیے ہوں گے, آپ نے بھی دیکھا ہوگا, جو کمپلینز آتی ہیں ایجنسیز کی طرف سے, ہم نے کسی کو ٹرین کیا, وہ ہماری طرف سے گیا, اس نے سیم پروفائل بنائی, ٹھیک ہے, اور ہماری کلائنٹ کو پچ کر دیا, کمپیٹر بن گیا. تو یہاں پہ ہم اگلے بندے کو اتنا اسپیس دیتے ہیں کہ وہ ٹرانسپیرنٹ ہو. ہم کہتے ہیں تمہیں اپنا کام کرنا ہے, ٹھیک ہے, وی ول ہیلپ یو, ٹھیک ہے, لیکن تھوڑا سا مورل گراؤنڈ, ہاں مورل گراؤنڈ تمہیں کرنا ہے, وی ول ہیلپ یو, ہم تمہاری پروفائل کو بھی آپ کریں گے, لیکن آن اے مورل گراؤنڈ. تم بتاؤ گے تمہیں ایڈوانٹیج ہوگا, نہ کہ تمہیں کوئی ڈس ایڈوانٹیج دے. اچھا توصیف, یو ہیو اے لاٹ آف ایکسپیرینس, کراچی سے اسٹارٹ ہو رہے ہو, پھر دبئی جا رہے ہو, پھر سعودی عربیہ, پھر پاکستان میں آ کے جاب, پھر امیزون, زندگی کے سارے ٹیسٹ جو ہے نا لے چکے ہو. اپنے جونیئرس کو جو اس وقت آئے ہوئے ہیں, آپ تو ماشاءاللہ مینٹور بھی ہو اسکلز میں, ان کو کیا پیغام دینا چاہو گے, کن چیزوں کا وہ خیال رکھیں کہ وہ نیکسٹ توصیف بن جائیں؟ سر ہمارے ہاں ابھی جو ایک چیز جو میں آبزرو کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ان کو بہت جلدی ہے, دے آر ان اے ریس. بلاگنگ 35 سال دھکے کھائیں گے, اگلے 3 مہینے میں ان کو جو ہے نا $500 چاہیے. ایگزیکٹلی. اب جو ینگسٹرز بھی ہیں نا سر, اگر کسی کو کوئک سکسیس بھی مل جاتی ہے نا, وہ سمجھتا ہے کہ نہیں اب مجھے سب کچھ آتا ہے, اگلے بندے کو کچھ نہیں آتا. کوئک سکسیس بھی آج کی جنریشن کے لیے ایک ریڈ فلیگ ہے کہ وہ اس کی کریٹیوٹی کو کل کر دیتی ہے. ایگزیکٹلی, کیونکہ اس کا جو لرننگ پاتھ تھا وہ رک گیا. ہاں, اب بہت سارے ہیں سر اس میں ایسی ایگزامپلز ہیں جو لوگ خود اپنے آپ کو مطلب بلاگنگ کہہ لیں, فری لانسنگ کہہ لیں, کسی نے $1000 بنایا, وہ کہتا ہے نہیں یار میں چیتا ہوں, اب مجھ سے کچھ بندہ وہ نہیں کرتا. سو ہم نے آج تک یہ چیز دیکھی ہے کہ یار لرننگ اسٹاپ نہیں ہونی
چاہیے, جو اپنے گانے میسج کیا دیں, ایک لرننگ اسٹاپ نہ کریں. دوسرا اپنے آپ کو 3 ڈیٹ والی مثال کہ اپنے آپ کو پریشر کوکر نہ بناؤ کہ یار نہیں مجھے اپنی ویب سائٹ کو رینک کرنا ہے, مجھے کلائنٹ چاہیے, میری آرڈر کیوں نہیں آ رہا. پروسیس ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی کے نصیب میں جلدی سکسیس رکھی ہے, کسی کے نصیب میں دیر سے سکسیس لکھی ہے, لیکن کنسسٹنسی بڑی انپورٹنٹ ہے. ہمارے یہاں ابھی 1-2 سال میں جو فری لانسرز آئے ہیں ان کے اندر کنسسٹنسی نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ میں نے اگر ابھی آئی اسکل میں کسی بھی ادارے میں ایڈمیشن لیا ہے, مجھے 6 مہینے میں رزلٹ ملنا چاہیے. نہیں آ رہا تو اس ادارے کا مسئلہ چاہیے. ہاں, اور مسئلہ ادارے کا, میرا مسئلہ نہیں ہے. وہ اپنے آپ کو بلیم نہیں کرتے, وہ کسی بھی انسٹیٹیوٹ کو بلیم کرتے. اب حالانکہ سر آپ نے خود کہا ادارے کی وجہ سے اگر لاس تو اس کا فالٹ نہیں تھا, وہ میری چیزیں تھی کہ یار نہیں چل پائی, کووڈ آ گیا, آئی ڈونٹ بلیم ٹو دا انسٹیٹیوٹ, لیکن کیونکہ انہوں نے مجھے سکھایا. آپ میچور تھے نا, مسئلہ یہ ہے کہ آپ وہ کارپوریٹ کلچر دیکھ کے آئے ہوئے تھے, آپ ایک ڈفرینٹ پرسنالٹی تھے. ہمارے یہاں ینگ جنریشن نوکری کو بھی ایپ سمجھتے ہیں کہ میں نوکر کیوں بنوں, حالانکہ وہ یہ نہیں سمجھتے کہ یار میں کسی سینئر کے انڈر رہ کے سیکھ جاؤں گا یا پالش ہو جاؤں گا. سر آپ نے خود دیکھا ہمارے دور میں, یا لائک آپ نے ایک لائف گزاری کہ استادوں کے انڈر رہ کے لوگ سیکھتے تھے, کمپیوٹر ہو, آئی ٹی ہو, وہ یار ہم سر کے پاس جائیں گے, پروجیکٹ کمپلیٹ کریں گے تو ہمیں یہ سیکھنے کو ملے گا. آج کل لوگوں کا سیکھنے کا جذبہ کم ہے, وہ کہتے ہیں بس کامیابی مل جائے. اچھا توصیف, اب ریپڈ فائر مطلب اس میں 1 ورڈ آنسر جو ہے نا آپ نے دینا. SEO یا پیڈ ایڈز فار بگنرز؟ SEO. اپ ورک یا اپنی ویب سائٹ؟ پہلے نہیں, اپ ورک. لوکل SEO یا ای کامرس SEO فار فاسٹر منی؟ لوکل SEO. 1 SEO اسکل موسٹ اوور ریٹڈ ٹوڈے؟ کنٹینٹ رائٹنگ. کنٹینٹ رائٹرز آپ کو جو ہے نا سیدھا کر دیں گے. 1 SEO اسکل موسٹ انڈر ریٹڈ؟ ٹیکنیکل SEO. بیک لنکس اور کنٹینٹ فرسٹ فار ای کامرس؟ سر کنٹینٹ فرسٹ. US کلائنٹس یا لوکل کلائنٹ؟ US. منتھلی ریٹینرز یا پرفارمنس بیسڈ SEO؟ پرفارمنس بیس نیو بیس کے لیے. AI ہیلپنگ SEO اور کلنگ اٹ؟ نہیں, ہیلپنگ. شاپیفائی یا وو کامرس؟ شاپیفائی. کیوں یار, پیسے لگتے ہیں جو وو کامرس. شاپیفائی سر اس لیے کہ کوئی بندہ اس کو ایزیلی اسٹارٹ کر سکتا ہے. 1 میٹرک clients should obsess over؟ کمیونیکیشن. نہیں, it's about metric, مطلب کہ کیا دیکھنا چاہیے, CTR دیکھے, کنورژن ریٹ دیکھے, اس سینس میں آپ اگر بتاؤ, انالیٹکس والے سینس میں. وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ان کی ویب سائٹ پہ کلکس کتنے آئے ہیں, اوکے, لیڈس کتنی جنریٹ ہو رہے ہیں. اگر میں GMB کی ایگزامپل دوں, کنورژنز ہم جی کنورژنز بیسکلی. ہائر فاسٹ اور فائر فاسٹ؟ ہائر فاسٹ. مینی پیپل ول ڈس ایگری ود دس. اچھا, جونیئر SEO کو ہائر کرنا چاہیے یا سینئر SEO کو ہائر کرنا چاہیے؟ اگین میرے لیے جونیئر SEO کو ہائر کرنا چاہیے. اوور ہیڈ نہیں بن جاتا سر؟ نہیں بن جاتا. مکس اینڈ میچ ہے. میں نے تو اپنی اسٹریٹجی میں پہلے جونیئر کو لایا, پھر اس کے اوپر سینئر لایا ہوں. پہلے سینئر کو لاتا تو پھر میرے لیے مشکل ہوتی. ایجنسی برانڈ اور پرسنل برانڈ؟ ایجنسی, لانگ ٹرم کے لیے. کولڈ آؤٹ ریچ یا ان باؤنڈ لیڈس؟ ہاں, ان باؤنڈ. اپ ورک اسٹل گولڈ اور ریس ٹو دا باٹم؟ نہیں, اسٹل. 1 مسٹیک دیٹ کلز موسٹ SEO ایجنسیز؟ ایجنسیز کی جو سب سے بڑی مسٹیک ہے, دے آر ناٹ انویسٹنگ آن ایجنسی اٹ سیلف. 1 ہیبٹ دیٹ میڈ یو ریئل منی؟ کنسسٹنسی. لگے رہو. ایڈوائس یو وڈ گیو یور 5 years younger self؟ 2020 والا توصیف کو کیا کہو گے؟ 40 لاکھ ضائع نہ کری. جلدی کوئی اسکل سیکھ لو. SEO کی طرف یا میں کہوں گا کہ کوئی IT, مطلب مجھے IT بڑی لیٹ پتہ لگی آنیسٹلی اسپیکنگ. میں کارپوریٹ میں بزی تھا تو ہمیں پتا تھا کہ نہیں یار یہ ERP ہی سب کچھ ہے ہمارے لیے, یہی IT ہے. کوئک بکس, اوریکل, SAP, دس از اٹ. اس کے پیچھے کچھ نہیں پتا ہمیں, مطلب ماڈرن اسکلز کا نہیں پتا تھا. ماڈرن اسکل بہت ضروری ہے. اچھا, لاسٹ کویسچن, ورک اور پرسنل لائف کو کیسے بیلنس رکھتے ہو؟ اچھے دوست ہونا بڑا ضروری ہے, اور خود سیلف ٹائم آج کل کی دور میں. می ٹائم جسے بولتے ہیں. می ٹائم یہ نہیں ہے, یو ہیو اے ٹائم ود یور سیلف. ایون آپ خاموش بیٹھے ہیں, کوئی گانا سن رہے ہیں, یو آر ڈوئنگ نتھنگ. یا ایگزیکٹلی دس از می ٹائم. آپ بیٹھیں, اپنے بارے میں سوچیں بھی نہیں, کچھ بھی نہ کریں. یو ہیو ٹو سیٹ یور سیلف. فراغت بھی, بلکہ ایک حدیث پاک ہے جس کا مفہوم ہے کہ فراغت بھی ایک نعمت ہے جس کی قدر جو ہے نا وہ بعد میں جا کے ہوتی ہے. تھینک یو سو مچ توصیف, بڑا مزہ ہے آپ سے بات کر کے. آئی وش کہ ہم زیادہ بات کرتے کیونکہ آپ کے پاس ماشاء اللہ علم کا سمندر ہے, تو جتنی ہم بالٹیاں بھر سکتے, بٹ ٹائم جو ہے نا وہ ہمارے پاس کم تھا. تھینک یو فار واچنگ. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو سیکھنے کو بہت کچھ ملا ہوگا. اسٹارٹ ڈوئنگ پریکٹیکل. بس سوچی پیا تے بندہ گیا. اللہ حافظ.